बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ नबील शाह और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल नबील शाह ऑफिशियल। लफ्ज पाकिस्तान के खालिक चौधरी रहमत अली। आज के व्लॉग में हम लफ्ज पाकिस्तान के खालिक चौधरी रहमत अली का तारुफ, आपकी इब्तदाई जिंदगी, तालीम और तरबियत और आपके पाकिस्तान के लिए खिदमात और आपकी वफात के बारे में जानेंगे। मगर इससे पहले कि मैं आज के व्लॉग में आगे बढ़ूं, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल नबील शाह ऑफिशियल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें और साथ में दिए गए बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी आने वाली तमाम वीडियोस बर वक्त मिलती रहे। दोस्तों, बशऊर को मैं अपनी मोहसिनीन की खिदमत को कभी फरामोश नहीं करती बल्कि हमेशा याद रखती है। तहरीक पाकिस्तान के बानियों में से एक नाम जिन्होंने पाकिस्तान का नाम तजवीज़ किया, पाकिस्तान का नाम तजवीज़ करने वाले चौधरी रहमत अली हकीकी मानों में पाकिस्तान के हीरो और मोहसिन हैं, जिन्होंने पाकिस्तान बनने से 32 ईयर्स पहले, 32 साल पहले सन 1915 में पहली मरतबा इस्लामिया कॉलेज लाहौर में बज़्म शिबली के इफ्तिताही इजलास में ये तजवीज़ पेश की थी कि हिंदुस्तान के शमाली इलाकों को एक मुस्लिम रियासत में तब्दील कर दिया जाए। आपने ये नजरिया पेश करते हुए फरमाया, हिंदुस्तान का शमाली हिस्सा मुसलमान अक्सरीती इलाका है, हम इसे इस्लामी रियासत में तब्दील करेंगे, लेकिन ये उस वक्त हो सकता है जब इस इलाके के बाशिंदे खुद को बाकी हिंदुस्तान से, जहां हिंदुओं की अक्सरियत है, इससे हिस्से से खुद को अलग करें। इस्लाम और खुद हमारे लिए बेहतरी इसी में है, हिंदुस्तानियत से जल्द जान छुड़ा ले। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो अंग्रेज जमहूरियत और रेफरेंडम की बेस पर सारे हिंदुस्तान की अक्सरियत हिंदू कौम के सुपुर्द कर देगा और हम मुसलमान के बाद हमेशा के लिए इंतहा पसंद हिंदुओं के गुलाम बन जाएंगे और ये गुलामी हमारी आने वाली नस्लों को भी करनी पड़ेगी। यही वो नजरिया पाकिस्तान था जिसे पहली बार अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने मुस्लिम लीग के इलाहाबाद इजलास में पेश किया और फिर अल्लामा इकबाल की रहलत के बाद 1940 में लाहौर के मिंटो पार्क में करारदाद पाकिस्तान को मंजूर करके बाकायदा अपने मंशूर का हिस्सा बनाया गया था और जो 7 ईयर की मुसलसल जदोजहद के बाद 1947 को मारज़ वजूद में आया। चौधरी रहमत अली की इब्तदाई जिंदगी कैसी थी? How was the early life of चौधरी रहमत अली? दोस्तों, चौधरी रहमत अली 16 नवंबर 1897 को मशरकी पंजाब के जिला होशियारपुर के गांव मोहरा में एक मतवसत तबके के जिम्मेदार घराने में हाजी शाह गुज्जर के यहाँ पैदा हुए। आपने इब्तदाई तालीम एक दीनी मदरसे से हासिल की, जबकि मैट्रिक एंग्लो संस्कृत हाई स्कूल जलंधर से किया। इस्लामिया कॉलेज लाहौर में कयाम। दोस्तों, 1914 में आप मजीद तालीम हासिल करने के लिए लाहौर तशरीफ लाए। इस्लामिया कॉलेज लाहौर में दाखिला लिया। आप इस्लामिया कॉलेज में एक मैगजीन दी क्रिसेंट के एडिटर भी थे और तलबा से मुतल्लिक कई बज़्मों के ओहदेदार थे। आपने दी फादरलैंड ऑफ पाक नेशंस, मुस्लिम इज्म और इंडस इज्म किताब से लिखे। दोस्तों, दौरान तालीम इल्मी ही आपने इस्लामिया कॉलेज में बज़्म शिबली की बुनियाद रखी, क्योंकि आप मौलाना शिबली नुमानी से बहुत मुतासिर थे और फिर इस बज़्म की प्लेटफॉर्म से आपने 1915 में तकसीम हिंद का नजरिया पेश किया। चौधरी रहमत अली ने अपनी सहाफ़ती कैरियर का आगाज कब और कहां से किया? When and where did चौधरी रहमत अली स्टार्ट हिज जर्नलिस्ट कैरियर? दोस्तों, 1918 में बीए करने के बाद आपने जनाब मोहम्मदीन फोक के अखबार कश्मीर गजट में असिस्टेंट एडिटर की हैसियत से अपने कैरियर का आगाज किया। 1928 में आप एचिसन कॉलेज लाहौर में लेक्चरर मुकर्रर हो गए। कुछ अरसे बाद आप इंग्लिस्तान तशरीफ ले गए, जहां आपने कैम्ब्रिज और डबलिन यूनिवर्सिटी से बैरिस्ट्री और पॉलिटिकल साइंस में आला डिग्रियां हासिल की। चौधरी रहमत अली सर्विसेज टू पाकिस्तान। दोस्तों, सन 1933 में आपने बड़े सगीर के तलबा पर मुश्तमिल एक तंजीम पाकिस्तान नेशनल लिबरेशन मूवमेंट के नाम से एक तंजीम कायम की। 1933 में ही आपने दूसरी गोल मेज कॉन्फ्रेंस के मौके पर अपना मशहूर किताबजा नाउ और नेवर शाया किया, जिसमें पहली मरतबा लफ्ज पाकिस्तान इस्तेमाल किया गया।
جو تحریک پاکستان کے قلعے کی پہلی دیوار ثابت ہوا اور بر صغیر کے مسلمان اور دیگر اقوام لفظ پاکستان سے آشنا ہوئے۔ دوستو، چودھری رحمت علی کے مطابق آپ نے یہ نام پاکستان کا پے پنجاب سے لیا، افغانستان سے الف، کشمیر سے کاف، سندھ سے سین اور بلوچستان سے تان اخذ کیا، جہاں مسلمان 1200 سال سے آباد تھے۔ اسی وجہ سے انہیں دنیا کا پہلا پاکستانی کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے پاکستان، بنگلستان اور عثمانستان کے نام سے بھی 3 ممالک کا نقشہ بھی پیش کیا۔ پاکستان میں کشمیر، پنجاب، دہلی سمیت سرحد بلوچستان اور سندھ شامل، جبکہ بنگلستان میں بنگال، بہار اور آسام کے علاقے شامل تھے۔ اس کے علاوہ ریاست دکن کو آپ نے عثمانستان کا نام دیا۔ چودھری رحمت علی نے 1935 میں ایک ہفتہ روزہ اخبار پاکستان کیمبرج سے جاری کیا اور اپنی آواز پہنچانے کے لیے جرمنی اور فرانس کا سفر کیا۔ جرمنی کے چانسلر ہٹلر سے بھی ملاقات کی اور ان سے انگریزوں کے خلاف مدد کا وعدہ لیا۔ اس کے علاوہ اسی سلسلے میں امریکہ اور جاپان وغیرہ کے سفر بھی اختیار کیے اور اسلامک خود مختار ریاست کے لیے امریکی اور جاپانی حکام سے مدد چاہی۔ دوستو، چودھری رحمت علی 13 مارچ 1940، 23 مارچ 1940 کو آل انڈیا مسلم لیگ کے 34ویں سالانہ اجلاس میں شرکت کے لیے لاہور تشریف لانا چاہتے تھے، لیکن چند روز قبل خاکساروں کی فائرنگ کی وجہ سے اس وقت کے وزیر اعلیٰ پنجاب سکندر حیات نے چودھری رحمت علی کے پنجاب میں داخلے پر پابندی عائد کر دی۔ بلاخر 14 اگست 1947 کو چودھری رحمت علی کی تجویز کردہ نام کردہ خواب کو تعبیر مل گئی اور پاکستان معرض وجود میں آ گیا، مگر آپ پاکستان کے جغرافیائی حیثیت سے مطمئن نہ تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ جموں و کشمیر اور آسام اور میانمار کو لازمی طور پر پاکستان کا حصہ ہونا چاہیے تھا۔ حیدرآباد دکن کو آزاد ریاست تسلیم ہونا چاہیے تھا، جو بدقسمتی سے نہ ہو سکا۔ ان کا موقف تھا کہ پاکستان کو ہندوستان کی موجودہ تقسیم کبھی تسلیم نہیں کرنی چاہیے تھی۔ پاکستان بننے کے بعد اپریل 1948 میں آپ پاکستان تشریف لائے، لیکن قائد اعظم کی وفات کے بعد مسلم لیگ قیادت کے رویے سے مایوس ہو کر دوبارہ واپس ہند لوٹ گئے۔ چودھری رحمت علی کی وفات کب اور کہاں ہوئی؟ When and where did چودھری رحمت علی die؟ دوستو، 29 جنوری 1951، 29 جنوری 1951 کو آپ نمونیا کے مرض میں مبتلا ہو گئے اور آپ نے 3 فروری کے دن شدید بیماری کی حالت میں کیمبرج کے ایک ہسپتال میں غریب الوطنی، ناداری اور بیماری کے عالم میں وفات پائی۔ چودھری رحمت علی کا جسد خاکی انگلستان کے شہر کیمبرج کے قبرستان میں امانتاً دفن ہے۔ دوستو، چودھری رحمت علی عالم اسلام کی بڑی اہم شخصیت تھی۔ ان کی لازوال خدمات، محنت اور جد و جہد کی وجہ سے آج اسلامی جمہوریہ پاکستان کے کروڑوں مسلمان آزادی کا سانس لے رہے ہیں۔ میرا اس ولاگ کے حوالے سے موجودہ گورنمنٹ آف پاکستان سے درخواست ہے کہ بانی پاکستان چودھری رحمت علی کا جائے خاکی کو انگلینڈ سے پاکستان میں لا کر پورے اعزاز کے ساتھ علامہ اقبال کے مزار کے ساتھ دفن کیا جائے اور علامہ اقبال اور قائد اعظم محمد علی جناح کے مزارات کی طرح یہاں بھی سرکاری طور پر ان کا مقبرہ تعمیر کیا جائے۔ اسی کے ساتھ مجھے آج کے ویلاگ سے اجازت دیجیے۔ اگر آج کی ویڈیو اچھی لگے تو اپنے دوستوں سے لازمی شیئر کیجیے گا۔ اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل نبیل شاہ آفیشیل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کر لیجیے اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر دیجیے تاکہ آپ کو میری آنے والی تمام ویڈیوز پر وقت ملتی رہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت جلد اپنے اگلے ویلاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اپنا عزیز و اقارب اور گرد و نواح میں رہنے والے لوگوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔